डार्क साइड ऑफ लविंग समवन इन 2025। देखो भाई, इंसान बहुत एंडू गेंडू है आजकल। सॉरी। तो भाई अभी हो क्या रहा है ना, दो लोग होते हैं, ठीक है, रिलेशनशिप में दो लोग होते हैं। एक इंसान होता है जिसको बहुत ज़्यादा लव हो जाता है दूसरे इंसान से, दूसरा इंसान ऐसा होता है कि वो इसके एफर्ट्स देख के इसको वो करने लगता है, दोनों साथ में हो जाते हैं भाई, ठीक है। अब होता क्या है ना, जो एक इंसान को बहुत ज़्यादा हुआ है ना, उसका गेम बचता है पूरे इस टेंटे में। पूरा जो चल रहा रहता है ना, उसमें उसकी ऐसी तैसी हो जाती है। वो जो इंसान बहुत ज़्यादा प्यार कर रहा है, वो घिस देता है खुद को ज़मीन पे, एकदम रगड़ देता है। ऐसा मांग रहा है, वैसा कर दिया, ऐसा मांग रहा है, ऐसा कर दिया। समझ रहे हो? तो सबसे गंदी चीज़ ये है कि अगर तुम ऐसे इंसान हो जिसको किसी से कुछ हो गया है और तू लगा रहा है एफर्ट, तू लगा रहा है सब कुछ, तो देख मेरे भाई, सामने वाला इंसान ऐसा होता है कि उसको पता है तू वो तेरे से करने लगा है, तो है ना, वो तेरे को उतना वो नहीं करता, तेरे को भाव देता, उसको लगता है करेगा ना, ये करेगा ना। वो लोग अब रिलेशनशिप में है, ठीक है, अब उनके एक्स, फिर इनके एक्स, तुम्हारा युद्ध ही चलता रहता है पूरे में, मतलब। और जो तुम्हारी मेंटल स्टेट है ना, वो इतनी बेकार तरीके से ख़राब हो जाती है, क्योंकि आजकल ना इंसान अपने कर्तव्य से भागने के लिए, अपने काम से भागने के लिए इस भसड़ में घुस रहा है। सच बता रही हूँ। इस भसड़ में जब वो घुसता है तो यहाँ से अच्छे से भूत बनता है उसका, अच्छे से पीट के आता है, ट्रॉमा लेके आता है और आके बैठ जाता है चुपचाप कि अब मैं क्या करूँ अपने करियर पर। समझ रहे हो? मतलब लोग अपने इतने ज़्यादा फ्री हो गए, लोगों के पास कोई गोल, कोई पर्पस रहता नहीं है, तो लोग इस चीज़ में घुस जाते हैं। वो लोग किसी से टेक्स्ट कर रहे होंगे, लव वाले गाने बजा रहे हैं, उनको लगेगा प्यार हो गया मेरे को। ये इस हद तक है ना, नीच तक हो गई है। मतलब इंसान ऐसे लोग आए हैं कि वो लोग चाहते हैं कि ये जो सामने वाला इंसान है ये पूरा हमारा रहे, और वो इंसान भले ही 10 लोगों में मुंह मारते फिरे। मतलब समझ रहे हो? लोगों की अभी ऐसी मेंटेलिटी हो गई कि हमें कोई लॉयल इंसान चाहिए, तो सामने वाला इंसान खुद ही लॉयल नहीं है, उसको लॉयल्टी चाहिए। और अभी और पता है, प्यार व्यार कुछ चल नहीं रहा है। अभी ये हो रहा है कि भाई कौन कितना अच्छा इंसान है, कौन दिखने में कितना अच्छा है, किसकी बॉडी कितनी है, किसके शोल्डर कितने चौड़े हैं, किस लड़की का भाई कितना क्या हो, तुम लोग समझ रहे हो? कि कोई लड़की कितनी थिक है, इस हिसाब से लोग एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। प्यार वाली चीज़ कुछ बहुत ज़्यादा कम हो गई भाई। मैं अप्रिशिएट करती हूँ उन लोगों को जो थोड़ा बहुत प्यार व्यार कर रहा है, तो उनके लिए बोल रही हूँ मैं कि हाँ, वो होगी थोड़ी चीज़, पर इतनी बड़ी जो चीज़ है इसमें यही सब चल रहा है और तुम इसमें फंसे हो। लोग आजकल, क्या बताऊँ भाई मैं, सोशल मीडिया पे है सारे लोग, ठीक है, सोशल मीडिया पे कितने सारे एक से बढ़ के एक अच्छे अच्छे लोग हैं। तुम एक स्वाइप करोगे, तुम एक से बढ़ के एक इंसान, एक स्वाइप करो दूसरा इंसान, तीसरा इंसान। लोग अपने पार्टनर को कंपेयर कर रहे हैं। रील्स, अगर कोई सी रील्स आ जाती है, मैं बता रही हूँ तुम्हें, एक रील आई, उसमें एक कमेंट आया, तो उन्हें मेरे को इनसिक्योर फील करवा दिया। मतलब वो बंदा अपनी गर्लफ्रेंड के पीठ पीछे ये सब कर रहा है। बहुत भसड़ है, बहुत ज़्यादा भसड़। बहुत अच्छा लगता है अगर कोई एक सही पार्टनर अपनी लाइफ में मिले, अपनी लाइफ काफ़ी हद तक ठीक हो जाती है। पर मैं बता रही हूँ, ये जर्नी में जाते जाते इतने अटके सटके इंडू गेंडू लोग मिलते हैं तुम लोगों को भाई, तो मैं क्या बताऊँ कि वो लोग तुम्हारा मेंटल स्टेट ख़राब करने पे तुले रहते हैं। और मैं तुम्हें एक बात और बता रही हूँ, कभी अपनी लाइफ में ये सब चीज़ें ज़रूर ट्राई करना, एक्सपीरियंस करना ये सब चीज़ें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तुम इससे क्या क्या सीखते हो भाई? तुम भरोसा करना सीखते हो। भरोसा करना नहीं, भरोसा कैसे करा जा सकता है, मतलब ट्रस्ट तुम इजीली फिर नहीं करते किसी पे। जैसे लोग रिलेशनशिप के आने से पहले किसी पे भी ट्रस्ट कर लेंगे, ये अच्छा है, वो अच्छा है, रिलेशनशिप तो भी सिखा। देखो भाई, गेम उसी का बजना है जो कि ढंग से, जो कि प्योर फॉर्म में लव कर रहा है, उसी को हट हट होता है, वो वही रोता है, वही गाता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। बाकी वो जो इंसान दूसरा वाला, जिसको इतना फ़र्क नहीं पड़ा तुमसे, जिसने तुमसे इतना कुछ मतलब नहीं रखा, प्यार नहीं करा, वो अपना आराम से जीता रहता है, ठीक है। वो क्या करता है, उसका मेंटलिटी ऐसी रहती है कि बहुत आएंगे जाएंगे, उसको ऐसा वाला सीन रहता है कि लोग आ रहा है, जा रहा है, जा रहा है, उसको कोई ऐसा वो नहीं होता है किसी से। और तुम बाई चांस किसी ऐसे इंसान के साथ फंस गए, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, तुम बहुत गंदा एक्सपीरियंस, ट्रॉमा वो फील करते हो, महसूस करते हो। पर उसके बाद क्या होता है, जब तुम्हारी एक बार हीलिंग हो जाती है, जब तुम समझ लेते हो कि भाई कैसी चल रही हैं चीज़ें, तो तुम सतर्क हो जाते हो। तो फिर तुम समझ आ जाता है कि भाई ना मेरा इन चीज़ों से अब कोई लेना देना है अभी, ना यू नो ट्रस्ट वाली चीज़ है, ना कुछ ना कुछ। अब तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचता, पर तुम्हारे पास एक ऑप्शन बचता है कि अब तो खुद पे काम कर ले। बस ये चीज़ अच्छी लगती है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई कि भाई गंदी चीज़ है, इसमें बहुत वाहियात चीज़ हो रही है यार। ये जो लव वाला सीन चल रहा है आजकल, कैजुअल
وہ کپس کیا بولتے ہیں، ایسے کچھ بولتے ہیں نا. یہ جو چل رہا ہے آج کل بہت ڈارک سائڈ ہے ان کی بھی، بچ کے رہی ہو بھائی. لے دیکھے یہ سیکھ تو اپنی لائف میں کہ تو اکیلے کیسا رہ سکتا ہے، اکیلے رہ کے تو کیسا پیسہ بنا سکتا ہے، اکیلے رہ کے تو کیسے سروائیو کر سکتا ہے. یہاں پہ تیری اصلی اوقات کیا ہے، تیرے پاس کتنا بل ہے، کتنی طاقت ہے، تو کتنا اسٹرانگ ہے. یہ سب چیزیں جب تم لوگ سیکھنے لگتے ہو نا اپنی لائف میں، اور پھر جب ریلیشن شپ میں جاتے ہو نا تم کم ہرٹ ہو کے آتے ہو. تم مطلب تم نے جو اپنی ایک پرانی دنیا، ایک جو پرانا ورلڈ بنا کے رکھا ہے نا، وہ تیرے کو گھر جیسا لگتا ہے. جب گھر میں واپس جاؤ گے نا تو تیرے کو خوشی ملے گی. سمجھ رہے ہو؟ مطلب تو ہیپی ہیپی رہتا ہے. پھر تیرے کو ایسا کچھ سال ایسا نہیں لگتا کہ میں برباد ہو گیا، میرے پاس کچھ بچا ہی نہیں ہے جیون میں. تیرے پاس تو پیچھے تیری چیزیں رہتی ہیں. باقی بھائی میں تیرے کو تھوڑا سا ریئل ایگزامپل دے کے سمجھا رہی ہوں، تیرے کو زیادہ دماغ میں گھسے گا. دیکھو میرے کچھ دوست ہیں جنہوں نے بہت دھوکے کھائے ہیں، بہت پیار میں گھسے ہیں، پیار بھی ملا، سب چیزیں ملی، پر انہوں نے لے دے کے یہی بتایا کہ کوئی ایک انسان ہے نا اور یہ دوسرا انسان ہے، تو یہ پورا ایک انسان پورا اسی کا نہیں ہوتا ہے کبھی بھی، یہ پورا اسی کا نہیں ہوتا ہے کبھی بھی. انسان سیپریٹ ہی ہے. مطلب اپنے کو کیا لگتا ہے بھائی پارٹنر ہے، دو لوگ مل جاتے ہیں، دو لوگ مل جاتے ہیں. کوئی ملتا ولتا کچھ نہیں ہے. وہ الگ ہے، وہ الگ ہے. وہ لوگ ایک چیز پہ وہ سہمت ہو گئے تو وہ دونوں ساتھ ہو جاتے ہیں. باقی وہ لوگ ایسا نہیں کہ اب میں پورا اسی کا، اب میں پوری اسی کی، ایسا کچھ نہیں ہوتا. کوئی انسان جو ہے نا وہ ایسا ہے، اس کو ایک سے کبھی من نہیں بھر رہا. اور انسان کو نئے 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 انسان چاہیے رہتے ہیں. انسان کو ایسا لگ رہا ہے آج کل میں پورے دنیا کی لڑکیاں ڈیٹ کر لوں، پورے دنیا کے لڑکے ڈیٹ کر لوں. ایسا کر کے نا انسان کی جو سوچ ہو گئی ہے نا، اس چکر میں سارا یہ لو والی چیزیں 2025 میں تو ختم ہو گئی ہیں. 26 میں تو اور پتہ نہیں کیا ہوگا. کچھ بھی ہو رہا ہے آج کل. لوگ ہیں نا اتنے زیادہ دل والے عاشق بن جاتے ہیں. اوپر سے بھائی یہ جو بالی ووڈ ہے، بالی ووڈ کے جو گانے، بالی ووڈ یہ جو دکھا رہا ہے لو، یہ ساری چیزیں، اس چکر میں لوگوں کو اور زیادہ ہے نا شے ملتی ہے کہ یہ نا ہم اور گھسیں پیار میں، اور گھسے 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 موبائل بول رہی ہوں، مووی میں تو اچھا لگ رہا ہے سب کچھ، ریئل لائف میں کس طرح سے ہو جاتی ہے. ریئل لائف میں چیزیں بہت زیادہ الگ ہوتی ہیں، بہت زیادہ الگ. اور انسان کو یہ بہت دیر ہو جاتی سمجھتے سمجھتے، اپنے آپ گندا ایکسپیرینس، اپنے آپ کو گندی اوور تھنکنگ ایک ٹریپ میں پھنسوا لیتا ہے، جس سے ہیل ہونے میں اس کو ٹائم لگ جاتا ہے. اس لیے میں بول رہی ہوں جب بھی گھسو ان چیزوں میں سترک ہو کے جاؤ. اپنا ایک پیچھے جو دنیا ہے اپنی، تمہاری جو دنیا جس میں تمہیں کیا کیا رکھنا تمہیں بتایا تھا میں نے تھوڑی دیر پہلے، وہ سب چیزیں ایڈ کرو، وہ بناؤ سب سے پہلے، اس کے بعد یہ چیزیں کرو. نہیں تو کچھ بھی نہیں بچے گا جہاں تم جاؤ گے. اکیلے ہو جاتا ہے انسان، بالکل صحیح نہیں رہتا ہے. اپنے لیے ایک اپنی سیپریٹ دنیا بنا کے رکھو، تمہارا گھر بنا کے رکھو. سمجھ رہے ہو کیسا؟ مطلب پھر جاؤ تو صحیح رہتا ہے. کہ یہ لو کرنے سے پہلے لو کا مطلب سمجھا کرو کہ بھائی یہ ہوتا کیا اصلی میں، یہ چیز کیا ہے. لو کا مطلب یہی ہے بھائی کہ تم کسی انسان کو بہت دل سے کچھ کر رہے ہو، تمہیں وہی انسان سے بس کچھ ہو رہا ہے، ایک الگ فیلنگ وہ صرف اسی کے ساتھ آ رہی ہے، ایک جو الگ وائب، ایک جو الگ چیزیں ہوتی ہیں صرف وہ تمہیں اسی کے ساتھ آ رہی ہے. تم اور کہیں ایسا وہ ویسا والا سین ہو ہی نہیں رہا تمہارے ساتھ، اور تم اس انسان کی بہت رسپیکٹ کر رہے ہو، تم اس کی کیئر ہے، قدر ہے، کھونے سے ڈر رہے ہو. تم سوچ رہے ہو وہ اپنی لائف میں بہت آگے جائے، بہت آگے بڑھے، اور اس کو ہر سکھ ملے جیون کا. یہ سب چیزیں تھوڑا پیار والی میں آ جاتی ہیں چیزیں. باقی میرے کو بھی اتنا کچھ پتہ نہیں ہے بھائی. تو ہاں یہ سب چیزیں اب تیرے کو کسی انسان کے لیے ہو رہی ہے، مطلب ہاں تو اس کو کر رہا ہے بھائی پیار، اس کے رسپیکٹ کر رہا ہے، مطلب ہاں تو اس کو پیار کر رہا ہے، ساری چیزیں کر رہا ہے. باقی جو تم کر رہے ہو، تمہیں اٹریکشن ہو، یہ ساری چیزیں وہ صرف وہ الگ چیزیں ہو جاتی ہیں، وہ پیار میں نہیں آتی ہیں، وہ الگ چیز میں ہو جاتی ہے. اٹریکشن یہ ساری چیزوں میں آتی ہیں وہ. ٹھیک ہے؟ تو ہاں بھائی باقی دماغ تم میں بھی ہے، تو بولا ہے اس کو فالو کرنا. دنیا والی بات. اوکے اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں.